अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सा न्यूज़ में आपका खैर मक़दम है। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद अली। चलिए नाज़रीन, देखते हैं आज की अहम खबरें। खातून नक्सलेट लीडर शारदा अक्का ने पुलिस के सामने हथियार डाल दिए। बजरा समका उर्फ शारदा अक्का, जो कुछ अरसे से बीमार थी, ने जुमे की सुबह डीजीपी महेंद्र रेड्डी के सामने हथियार डाल दिए। शारदा अक्का का आबाई वतन महबूबाबाद ज़िले गंगाराम है। पीपल्स वार पार्टी की तरफ से राग़िब होकर इसने 1994 में रूपोश हो गई। फिलहाल डिस्ट्रिक्ट कमेटी के मेंबर की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रही थी। पहले चरला शबरी एरिया कमेटी के सेक्रेटरी के तौर पर काम किया। दिरियसना शारदा अक्का के शौहर मानवाज लीडर हरीश भूषण रवां साल 21 जून को कोरोना से इंतकाल कर गए। डीजीपी महेंद्र रेड्डी दोपहर 1 बजे मीडिया के सामने शारदा अक्का के हथियार डालने की तफसीलात बयान करे। नलगुंडा के नागार्जुना सागर डैम के 10 दरवाजे खोल दिए गए हैं। डैम की मुकम्मल गुंजाइश 590 टीएमसी पानी है, जिसमें 589.70 टीएमसी पानी जमा हो गया, जिसके बाद ओहदेदारों ने डैम के 10 दरवाजे खोलकर 1,33,000 क्यूसिक पानी को छोड़ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का लजीन ने 2 तेलुगु रियासतों के हाई कोर्ट्स के लिए नए चीफ जस्टिस की सिफारिश की है। इसने इस सिलसिले में सदर रामनाथ कोविंद को सिफारिशात भेजे हैं। जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा को तेलंगाना हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस और जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा को एपी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस मुकर्रर किया गया है। हालिया दिनों सुप्रीम कोर्ट के नए जजेस के हैसियत से जस्टिस हिमा कोहली को तरक्की दी गई थी, जिन्होंने तेलंगाना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हैसियत से खिदमत अंजाम दी। इनकी जगह जस्टिस MS रामचंद्र राव उबूरी चीफ जस्टिस मुकर्रर किए गए थे। नाम कमाने वाले बॉलीवुड के मशहूर अदाकार सोनू सूद के असासों पर IT की तलाश जारी है। इनकम टैक्स के ऑफिसरान मुसलसल तीसरे दिन इनके रिहायशगाह पहुंचे और उनके माली लेन देन का जायजा ले रहे हैं। मुंबई में सोनू सूद के रिहायश के साथ साथ नागपुर और जयपुर में बेवक्त तलाशी ली जा रही है। जरा ने बताया कि हुक्काम ने इनकी तलाशी मुहिम में भारी मकदार में टैक्स चोरी की निशानदेही की है। बॉलीवुड के कमाई गई रकम में सोनू सूद ने टैक्स चोरी की है। हैदराबाद के पुराने शहर में कल रात 2 नौजवानों पर कातिलाना हमले का वाक़या पेश आया। तफसीलात के मुताबिक किशन बाग में वाक़े एक होटल के करीब रिजवान नामी नौजवान ने नजम नगर किशन बाग के रहने वाले इमरान और मोहम्मद अफरोज पर चाकू से हमला कर दिया, जिसके नतीजे में वो दोनों जख्मी हो गए। मालूम हुआ है कि दोनों जख्मी आपस में भाई है। इत्तला मिलते ही बहादुरपुरा पुलिस मकाम वाक़े पर पहुंच गई। जख्मियों को इलाज के लिए उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। फौरी तौर पर हमले की वजह पता नहीं चल सकी। पुलिस इस पूरे मामले की छानबीन कर रही है। मुंबई के BKC इलाके में ज़ेर तामीर फ्लाईओवर जुमे की अलग सुबह गिरने से 14 अफराद जख्मी हुए। यह वाक़या सुबह 4:30 बजे के करीब बांद्रा केरला कॉम्प्लेक्स में पेश आया। जख्मियों को फौरी तौर पर VN देसाई अस्पताल ले जाया गया और इस वक्त वो तमाम मुस्तहकम है। जैसा कि बुरहान मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन BMC के डिजास्टर कंट्रोल सेल ने कहा है कि मजीद रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस मंजूनाथ सिंह ने तस्दीक की है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है और तमाम लापता अफराद को बरामद कर लिया गया है। पुलिस एहलकारों और फायर डिपार्टमेंट की जानिब से इमदादी कार्रवाइयाँ जारी है। सखूत हैदराबाद के मौके पर भारतीय जनता पार्टी की जानिब से रियासत तेलंगाना के निर्मल में तेलंगाना लिबरेशन डे के ज़ेर उन्वान एक जलसे आम मुनक़िद किया जा रहा है। इस जलसे में मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह, मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी के अलावा पार्टी के रियासती उमूर के इंचार्ज, पार्टी अरकान पार्लियामेंट, अरकान असम्बली और रियासत के अहम कायदीन जलसे आम में शिरकत करेंगे। पार्टी के रियासती उमूर के इंचार्ज तरुण छाग ने बताया कि मुत्तहदा रियासत के वक्त से ही इनकी पार्टी 17 सितंबर को तेलंगाना लिबरेशन डे तकारीब सरकारी तौर पर मनाने का मुतालबा करती आ रही है।
عبداللہ اعظم کی رہائی کا راستہ صاف ہو گیا ہے، جو تقریباً 1.5 سال سے اپنے والد اور رامپور کے رکن پارلیمنٹ اعظم خان کے ساتھ سیتاپور جیل میں بند ہے۔ عبداللہ اعظم اب سیتاپور جیل سے کسی بھی وقت باہر آ سکتے ہیں۔ درحقیقت ہائی کورٹ سے 2 پیدائشی سرٹیفکیٹ اور سپریم کورٹ سے 2 پین کارڈ اور پاسپورٹ کے معاملے میں ضمانت دی گئی تھی، لیکن شرط یہ تھی کہ عبداللہ کو اسی وقت رہا کیا جا سکتا ہے جب مدعی کا بیان عدالت میں درج ہو۔ اب جبکہ مقدمے کی مدعی کے بیانات ریکارڈ ہو چکے ہیں، اب عبداللہ اعظم کی جیل سے رہائی کے راستے بھی کھل گئے ہیں۔ راکیش ٹکیت نے کہا ہے کہ جب پارلیمنٹ بہرے اور گونگے ہو جاتے ہیں تو سڑک کی آواز سنائی دیتی ہے۔ انہوں نے یہ بات 3 زرعی قانون کے حوالے سے تقریباً 1 سال سے جاری کسانوں کی تحریک کے تناظر میں کہی۔ بھارتیہ کسان یونین کے رہنما ٹکیت نے کہا ہے کہ ہم جو تحریک کر رہے ہیں وہ دراصل ایک عوامی تحریک ہے۔ نریندر مودی حکومت نے منشور میں کیا کہا، مختلف کام کیے جا رہے ہیں۔ کسان رہنما نے کہا ہے کہ ہر کوئی زمین بیچنے میں مصروف ہے، منشور میں اس کا ذکر نہیں تھا۔ بھارت پیٹرولیم کو بیچنا، BSNL کو فروخت کرنا، ہندوستانی ریلوے میں چادریں اور کمبل نہیں دے جا رہے ہیں بلکہ اسٹیشن کا نام دے کر کرایہ بڑھایا جا رہا ہے۔ ملک کے لاکھوں نوجوان دہلی کی طرف دیکھ رہے ہیں جن سے ملازمتوں کا وعدہ کیا گیا تھا۔ تلنگانہ اسمبلی اور کونسل کا اجلاس 24 ستمبر سے شروع ہوگا۔ ریاستی کابینہ نے آج یہ فیصلہ کیا۔ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ کی صدارت میں منعقد کابینی اجلاس زیر بحث موضوعات اور سرکاری ایجنڈے کو خطیت دی گئی ہے۔ دستوری رو سے 6 ماہ کے عرصے میں اسمبلی اور کونسل کا اجلاس طلب کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ کابینی اجلاس میں ریاست میں کورونا صورتحال و زیریں شعبے کے مسائل کا جائزہ لیا جائے گا۔ چیف منسٹر KCR نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ کورونا کی امکانی تیسری لہر سے نمٹنے کے لیے تیار رہیں اور تعلیمی اداروں کی کشادگی کے پیش نظر بچوں کو وبا سے بچانے اقدامات کیے جائیں۔ محکمہ صحت کے حکام نے بتایا کہ تعلیمی اداروں کی کشادگی کے باوجود کورونا کیسز میں اضافہ نہیں ہوا ہے۔ چیف منسٹر نے دنیا بھر میں کورونا کی صورتحال کے بارے میں عہدیداروں سے تفصیلات حاصل کی۔ نریندر مودی کی 71ویں سالگرہ کا پورے ملک میں جشن، 7 سالوں کے اقتدار میں اٹھایا یہ بڑا قدم۔ وزیر اعظم نریندر مودی کو اقتدار سنبھالے ہوئے 7 سال سے کچھ زیادہ عرصہ گزر چکا ہے۔ ان 7 سالوں میں جو کچھ کیا، اس سے نہ صرف ان کا نام پوری دنیا میں گونج رہا ہے بلکہ ہندوستان کی ترقی نے بھی ایسی رفتار پکڑی ہے جسے دیکھ کر پوری دنیا حیران ہے۔ انہوں نے یہ بات ثابت کی کر دی ہے کہ مضبوط ارادے کے ساتھ ہم اس سے اہم فیصلہ لے سکتے ہیں۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے حیدرآباد کے سنگارانی کالونی میں لڑکی کی عصمت ردی اور قتل کیس کے ملزم راجو کی خودکشی کی عدالتی تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ ہائی کورٹ نے اس کی تحقیقات ورنگل کے 3rd میٹروپولیٹن مجسٹریٹ کے حوالے کی ہے اور ہدایت دی ہے کہ تحقیقاتی رپورٹ 4 ہفتوں کے اندر مہربند لفافے میں پیش کی جائے۔ ہائی کورٹ میں آج راجو کی موت پر سول رائٹس ایسوسی ایشن کے صدر لکشمن کی جانب سے دائر درخواست کی سماعت ہوئی۔ درخواست گزار نے الزام لگایا ہے کہ راجو کو قتل کیا گیا اور اسے خودکشی کے طور پر پیش کیا گیا، تاہم AG پرشاد نے عدالت کو بتایا کہ راجو نے خودکشی کی ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین یہ خبرنامہ یہی ختم ہوتا ہے۔ ہمیں ساری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اور ہاں سبسکرائب کریے اور شیئر کریے۔